जब तक भारत 5 अगस्त का फैसला वापस नहीं लेता तिजारत बहाल नहीं होगी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में बड़ा फैसला। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा हमारा उसूली मौक़िफ़ है, कश्मीर का मसला हल किए बगैर भारत के साथ तिजारत नहीं होगी। कश्मीर को हक़ खुद इरादियत दिए बगैर भारत के साथ ताल्लुकात नॉर्मल नहीं हो सकते। गलत तासुर जाएगा कि हम कश्मीर को नज़रअंदाज करके भारत से तिजारत शुरू करें। NA 75 डस्का में पूरे हलके में इलेक्शन होगा। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुना दिया। अदालत ने इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त खारिज कर दी। इलेक्शन कमीशन का फैसला बरकरार रखते हुए पूरे हलके में दोबारा पोलिंग का हुक्म दे दिया। सुप्रीम कोर्ट का 10 अप्रैल को पोलिंग कराने का हुक्म। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन कमीशन डस्का में मुनासिब इक़दाम करने में नाकाम रहा। यह हकीकत है कि हलके में हालात खराब थे। ये कहना दुरुस्त नहीं कि तमाम पार्टियों को मुकाबले के लिए मसावी माहौल नहीं मिला। प्रिजाइडिंग अफसरान जिसने भी गायब किए उससे इंतखाबी अमल को धचका लगा। सिर्फ री इलेक्शन से बात नहीं बनेगी। इमरान खान और उनकी हुकूमत को वोट चोरी करने का हिसाब देना होगा। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज का ट्वीट, कहा साबित हो गया इमरान खान और उसकी जाली हुकूमत ने डस्का के अवाम के वोट पर डाका डाला। मुस्लिम लीग नून के तमाम शेरों को मुबारकबाद, जिन्होंने न सिर्फ वोट चोर टोले का डट कर मुकाबला किया बल्कि अपने वोट पर पहरा भी दिया। शाबाश डस्का वालों, शाबाश शाबाश नौशीन। मरियम औरंगजेब कहती हैं हुकूमत के लिए हर आने वाला दिन भारी है। अदालती हुक्म अवामी मैंडेट चोरी करने वालों के लिए पैगाम है। रहनुमा नून लीग राना सनाउल्लाह बोले सुप्रीम कोर्ट के फैसले से तहरीक इंसाफ को तकलीफ मिली। वजीर आजम समेत वज़रा ने इलेक्शन कमीशन के खिलाफ घटिया गुफ्तगू की थी। स्टेट बैंक से मुतालिक ऑर्डिनेंस से पाकिस्तान की माशी खुद मुख्तारी पर हमला हो रहा है। माशी फैसलों का इख्तियार सिर्फ पार्लियामेंट के पास है। 2 वज़राए ख़जाना तब्दील हुए लेकिन तब्दीली नहीं आई। आवाम को रिलीफ के बजाय तकलीफ मिली। हुकूमत ने फेस सेविंग के लिए नदीम बाबर को कुर्बानी का बकरा बनाया। बिलावल भुट्टो का कहना है आम इंतखाबात में तारीखी धांधली हुई, वोट चोरी का सिलसिला आज तक जारी है। नैब समेत दीगर इदारों को अपोजिशन के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है। तहरीक इंसाफ पहले से ज्यादा वोट लेकर मुखालिफिन को दिन में तारे दिखाएगी। नून लीग वाज़ेह शिकस्त बर्दाश्त नहीं कर सकी। करप्ट नून लीग और जाली राजकुमारी अदालतों की आड़ में रुसवाई से ज्यादा देर बच नहीं पाएंगे। मुआविन खुसूसी फरदौस आशिक अवान का सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर रद्द अमल। उस्मान डार ने कहा फैसला हमारे खिलाफ जरूर है लेकिन हम नून लीग की तरह इदारों पर तनकीद नहीं करते। हमने पहले भी अदालती फैसले तस्लीम किए हैं। डस्का के अवाम फैसला करेंगे कौन जीता कौन हारा। इलेक्शन कमीशन ने जो करना था वो कर दिया। हमें 10 अप्रैल को इलेक्शन पर एतराज नहीं। नून लीग को इस मर्तबा दुगनी लीड से हराएंगे। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार अली असद मलही की सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। इलेक्शन कमीशन का डस्का इंतखाब फौज की सिक्योरिटी में कराने का फैसला। इलेक्शन कमीशन ने डस्का में री पोलिंग के लिए सिक्योरिटी प्लान की मंजूरी दे दी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सेक्रेटरी ECB को लाहौर पहुंचने की हिदायत। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन हल्का NA 75 सियालकोट के इलेक्शन के लिए इंतजामात को हतमी शक्ल दें। तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ मुशावरत करके हल्के में इंतखाबात को साफ, शफाफ और गैर जानिबदाराना बनाया जाए। ज़िमनी इंतखाबात में होने वाली कोताहियों का दोबारा इयादा ना हो। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर पंजाब का दफ्तर हफ्ता और इतवार को भी खुला रहेगा। मरियम नवाज बैरून मुल्क जाने की तैयारी में है। विफाकी काबीना शायद मरियम नवाज को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त न दे। मरियम नवाज बैरून मुल्क जाने के लिए अदालत से रुजू कर सकती हैं। मुशीर दाखिला शहजाद अकबर की GNN से खुसूसी गुफ्तगू, कहा चीनी की कीमत से सट्टेबाजी की वजह से बढ़ने नहीं देंगे। तफ्तीशी अफसर ने ज़रूरत महसूस की तो जहांगीर तरीन को भी गिरफ्तार किया जा सकता है। मईशत को मफलूज करने वाला फर्जी अफलातून मुल्क से फरार होकर लंदन में बैठा है। इसाक डार ने स्टेट बैंक को यरगमाल बनाकर मसनूई तौर पर डॉलर की कीमत बरकरार रखी। शहबाज गिल की तनकीद, बोले सियासी साख बचाने के लिए जानबूझकर मुल्क को अंधेरों की नजर किया गया। तहरीक इंसाफ जैसी नालायक पार्टी से पीपल्स पार्टी का मुआजना ना किया जाए। पहले खुद फैसला करते हैं फिर खुद फैसला तब्दील कर देते हैं। रहनुमा पीपल्स पार्टी सईद गनी कहते हैं गैस की कीमतों में भी इजाफा ECC ने किया था। जब शोर मचा तो वजीर आजम ने इंक्वायरी कमेटी बना दी।
سینچورین میں پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان ون ڈے سیریز کا پہلا مقابلہ، ٹیم پاکستان کو جیت کے لیے 274 رنز کا ٹارگٹ مل گیا۔ ابتدائی وکٹیں جلدی گرنے کے بعد وین ڈر ڈیوسن اور ڈیوڈ ملر کی مزاحمت 116 رنز کی شراکت داغ تھی۔ وین ڈر ڈیوسن 123 رنز کے ساتھ ناٹ آؤٹ رہے۔ ڈیوڈ ملر کی 50، میزبان ٹیم کے 50 اوورز میں 6 وکٹوں پر 273 رنز۔ پاکستان کے شاہین آفریدی اور حارث رؤف کے 2 شکار۔ ہدف کے تعاقب میں پاکستان کی بیٹنگ جاری، فخر زمان 8 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئے۔ ملک میں کورونا کی تیسری لہر قہر ڈھانے لگی۔ ملک میں 9 ماہ کے بعد ایک دن میں کورونا کے ریکارڈ 5234 کیسز رپورٹ۔ مہلک وائرس نے مزید 83 افراد کی جان لے لی۔ مثبت کیسز کی شرح 10.43 تک جا پہنچی۔ 24 گھنٹوں میں 50,000 سے زائد ٹیسٹ کیے گئے۔ ملک میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 14,613 ہو گئی۔ 56,000 سے زائد فعال کیسز۔ ملک بھر کے ایئرپورٹس پر بغیر ماسک کے داخلے پر پابندی عائد۔ وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت NCOC کا اجلاس۔ NCOC کا کورونا SOPs پر عمل درآمد نہ ہونے پر اظہار تشویش۔ سابقہ کورونا لہر کے مقابلے میں بچوں کی مثبت شرح میں زیادہ اضافہ نہیں ہوا۔ ویکسین کی خریداری اور صوبوں کو تقسیم کے عمل پر اظہار اطمینان۔ سائنو فارم کی 10 لاکھ ڈوز خرید کر صوبوں کے حوالے کر دی گئی۔ سندھ حکومت کی وفاق سے بین الصوبائی ٹرانسپورٹ بند کرنے کی سفارش۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت کورونا ٹاسک فورس کا اجلاس۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ بین الصوبائی ٹرانسپورٹ بند ہونے سے تیسری کورونا لہر رک سکتی ہے۔ ہم تنہا بین الصوبائی ٹرانسپورٹ بند نہیں کر سکتے، یہ فیصلہ قومی سطح پر ہونا چاہیے۔ وفاق سے درخواست کرتے ہیں کہ 2 ہفتے کے لیے بین الصوبائی ٹرانسپورٹ بند کی جائے۔ سندھ حکومت نے ویکسین کی 2 ملین ڈوز کا آرڈر دے دیا۔ شہریوں کو سنگل ڈوز ویکسین دینے کا فیصلہ۔ ناصر حسین شاہ نے کہا کہ زیادہ کیسز والے علاقوں میں ادارے بند کیے جائیں۔ مرتضی وہاب نے کہا وزیر اعلیٰ سندھ نے مکمل لاک ڈاؤن کا قطعی نہیں کہا۔ کراچی کے تاجروں نے مارکیٹوں کے اوقات کار مقرر کرنے کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ جمیل پراچا کہتے ہیں بیشتر تاجر دیوالیہ ہو چکے، کاروبار سے روکا گیا تو بھرپور مزاحمت کریں گے، چاہے حکومت ہمیں گرفتار کرے یا جیل میں ڈالے۔ شرجیل گوفلانی کہتے ہیں ہمارے خلاف کوئی کارروائی کی گئی تو عدالت سے رجوع کریں گے۔ پاکستانی شہری برطانیہ نہیں جا سکیں گے۔ کورونا وائرس کے باعث برطانیہ کا پاکستان کو ریڈ لسٹ میں شامل کرنے کا فیصلہ۔ پاکستان پر سفری پابندیاں لگا دی۔ دفتر خارجہ کی تصدیق، کینیا، فلپائن اور بنگلہ دیش کے مسافر بھی ریڈ لسٹ میں شامل۔ کورونا سے پریشان پاکستانیوں کے لیے اچھی خبر، کورونا ویکسین اب پاکستان میں بھی تیار ہوگی۔ پاکستان کی مقامی دواساز کمپنی کا ویکسین کی تیاری کے لیے چینی کمپنی سے معاہدہ طے پا گیا۔ ویکسین کی پہلی اور دوسری ٹرائل میں کامیابی کے نتائج زبردست رہے۔ تیسرے مرحلے میں 20,000 سے زائد افراد پر ویکسین کا اثر افادیت کو جانچا جائے گا۔ ادھر 2 پاکستانی کمپنیوں نے روسی کورونا ویکسین بنانے کی اجازت مانگ لی۔ لاہور کی یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں بھی ایک اور ویکسین کے ٹرائل جاری۔ VCUIC ڈاکٹر جاوید اکرم کا شہریوں کو ویکسین ٹرائل میں حصہ لینے کا مطالبہ۔ لاہور میں کورونا ویکسین بڑے پیمانے پر غائب ہونے کا انکشاف۔ اسپتالوں میں ہیلتھ پروفیشنلز کی ویکسین کے ریکارڈ میں گڑبڑ سامنے آ گئی۔ سروسز، مزنگ اور جنا اسپتال کے بعد 7 مزید اسپتالوں کے ریکارڈ میں رد و بدل۔ محکمہ صحت کی جانب سے فراہم کی گئی 56,000 ویکسین میں سے 45,000 خوراکیں لگائی گئیں۔ 2,000 سے زائد ویکسین کی خوراکوں کا مبینہ طور پر غلط استعمال کیے جانے کا انکشاف۔ ویکسین مبینہ طور پر بااثر افراد اور رشتہ داروں کو لگائی گئی۔ محکمہ صحت نے اسپتالوں سے کورونا ویکسین کے استعمال کا ریکارڈ مانگ لیا۔ آڈٹ ٹیم نے سروسز اسپتال کے ویکسین کا ریکارڈ تحویل میں لے لیا۔ گلوکار شوکت علی طویل علالت کے بعد انتقال کر گئے۔ گلوکار شوکت علی جگر کے عارضے میں مبتلا اور اسپتال میں زیر علاج تھے۔ فنکار برادری اور اہم شخصیات کا اظہار تعزیت۔ نماز جنازہ رات 10 بجے ادا کی جائے گی۔ کراچی میں گرمی کی لہر برقرار، شہر قائد میں درجہ حرارت 41 ڈگری سینٹی گریڈ کو چھو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر آج بھی ہیٹ ویو کے زیر اثر ہے۔ ملک کے دیگر شہروں میں بھی موسم گرم اور خشک رہے گا۔ خیبر پختونخوا اور اسلام آباد میں گرد آلود ہوائیں اور جھکڑ چلنے کا امکان۔ مقبوضہ وادی میں بھارتی مظالم نہ تھم سکے، قابض بھارتی فوج نے مزید 2 کشمیری جوانوں کو شہید کر دیا۔ نوجوانوں کو ضلع کے علاقے کاکپورہ میں محاصرے اور سرچ آپریشن کے دوران شہید کیا گیا۔ بھارتی فوجیوں کی فائرنگ سے متعدد نوجوان زخمی بھی ہوئے۔
میامی اوپن ٹینس میں ورلڈ نمبر 1 ایشلے بارٹی کی کامیابیوں کا سفر جاری. آسٹریلین کھلاڑی نے سیمی فائنل میں یوکرین کی ایلینا کو ہرا دیا. میگا ایونٹ کے فائنل میں جگہ بنا لی. مردوں کے ٹورنامنٹ میں نمبر 2 سیڈ اسٹیفنوس کو اپسٹ شکست کا سامنا کرنا پڑا.